बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। बहुत ज़बरदस्त वाक़या आपको सुनाना है और एक बात ज़हन में रखें कि कोई शख्स कोई इंसान बड़े से बड़ा यार मक्कार जितना चालाक हो वो अल्लाह ताला को धोखा नहीं दे सकता। इबलीस भी अल्लाह को धोखा नहीं दे सकता। इसीलिए कुरान हकीम में आता है वमा करू वमा कर अल्लाह इन्नल्लाह खैरुल माकिरीन कि ये जो काफिर हैं ये अल्लाह ताला से मकर करते हैं, हालात ताला बेहतरीन तदबीर साज है, वो अल्लाह ताला को कोई धोखा नहीं दे सकता। ये ज़हन में रखिए। जो वाक़या मैंने आपको बताना है इससे आदमी को अंदाज़ा होता है कि जब अपने दिल में वो सोचता है, जब वो रिश्वत लेता है, जब वो गलत तरीके से मिलावट करके महंगाई करके होर्डिंग करके चीनी माफिया जो होता है वो हो, शुगर माफिया या ये जो आटा माफिया हमारे यहाँ गंदम माफिया है, या दीगर जो अशाए ज़रूरिया की चीज़ें होती हैं, सब्ज़ियाँ हैं, फल हैं, दीगर चीज़ें हैं, इनको कीमतें बढ़ा देते हैं। या जो कुछ वाक़यात ये मरी में हुए कि 500 रुपये का अंडा बिका और 55,000 और 50,000 रुपया एक रात के किराए के लिए कितनी जानें ज़ाया हो गई। तो वही लोग फिर जब ये हराम की कमाई कर लेते हैं तो फिर वो कहते हैं जी हमने तो चिल्ला कर लिया है जाके तबलीग के लिए, हमने तो महफ़िल मिलाद करवा दी है, हमने तो फ़लाँ पीर साहब के जाके नज़र दे दिए, हमने फ़लाँ बुज़ुर्ग के मज़ार पे जाके देखें दे दिए। तो वो समझते हैं कि वो सारा जो है मामला वो कंपनसेट हो गया, बैलेंस हो गया। ये नहीं है, ये अल्लाह को धोखा देने की जो कोशिश करते हैं वो अपने आप को इनफेक्ट धोखा देते हैं। आज का वाक़या जो है इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम अपने वालिद इमाम मोहम्मद बाक़रुल उलूम अलैहिस्सलाम से ये रिवायत बयान करते। कहते बनी इसराइल का एक शख्स था जो इंतहाई दीनदार था और उसकी एक बीवी थी जो बहुत ज़्यादा हसीना थी और इस दीनदार आबिद व ज़ाहिद आदमी से कहीं बढ़ के इसकी बीवी हसीन थी। और चूँकि वो बहुत खूबसूरत थी तो इसलिए उसके दिल में ये नेक आदमी के वसवसा उसके बारे में आता था, उस औरत के बारे में। चुनाचे जब वो बाहर जाता तो घर से बाहर वो ताला लगा जाता था घर को, ताकि न बीवी उसकी बाहर जा सके न कोई घर के अंदर कोई गलत मर्द किसी नीयत से आ सके। कहते एक मरतबा इत्तफ़ाक़ ऐसा हुआ, इमाम फरमाते हैं कि वो जो खूबसूरत औरत थी उसके घर के सामने से एक नौजवान गुज़रा जो भी बेइंतहा हसीन था। इन दोनों की आंखें चार हुई, खिड़की के ज़रिए एक दूसरे को देखा, आंखें चार हुई। तो वो शख्स जब इसके करीब आया तो इस औरत ने कहा कि बाहर से ताला लगा हुआ है, हम कोशिश करके दोनों कोई चाबी अगर मंगवा लें और ये ताला हम खोल सकें तो फिर हमारी मुलाकात हो सकती है। लिहाजा इन दोनों ने वो जो ताला था उसकी चाबी किस तरह बनवा ली और वो चाबी लेकर जब उसका खामन जो आबिद व ज़ाहिद था बाहर होता तो इस जो औरत थी इसका जो दोस्त बन गया था आशिक, वो आता और वो चाबी लगाता और अंदर दोनों मुलाकात करते और अपनी जो थी हवस पूरी करते। ये करते रहे लेकिन उसका जो शक था वो उस आबिद व ज़ाहिद का वो ज़्यादा होता गया। वो इतना हुआ कि एक दिन उसने कहा कि मुझे तुम्हारे किरदार में कोई शक नज़र आता है और तुम्हारी जो मोहब्बत मुझसे पहले थी या तुम्हारा जो मेरी तरफ रुझान था उसमें मैं कमी पाता हूँ, कोई मुझे वजह लग रही है। उस ज़माने में ये होता था कि एक पहाड़ था करीब उस बस्ती के और एक नहर भी बहती थी। तो वहाँ जब लोगों को कोई शक होता तो कसम उठाते, तो जो झूठा कसम उठाता वो उस पहाड़ के अंदर गर्क हो जाया करता था। उस नेक आदमी ने अपनी बीवी से कहा कि देखो मुझे तो तुम्हारे ऊपर यकीन हो चला है कि तुम्हारे कोई किरदार में वो जो पहले पाकीज़गी थी, तुम्हारे चेहरे पे वो पहला नूर था, वो मुझे अब नज़र नहीं आता। उसने कहा ठीक है, तुम क्या चाहते हो? उसने कहा मैं चाहता हूँ कि तुम हल्फ उठाओ चल के उस पहाड़ पे। उसने कहा मैं हल्फ उठाने के लिए तैयार हूँ। वो तैयार हो गई, एक दिन तय हो गया। इस दौरान में वो जब उसका वो आशिक लड़का मिलने के लिए आया तो उस औरत ने कहा कि इस तरह मेरे खामन ने कहा है, बड़ी परेशानी का मामला है। वो आदमी भी डर गया, लेकिन उस औरत ने कहा घबराने की ज़रूरत नहीं, मैं इसका कोई ऐसा हीला तलाश करूँगी कि हम वो गर्क होने से भी बच जाएंगे और हमारे मामलात भी चलते रहेंगे। उसने कहा वो क्या है? कहने लगी ऐसे करना, जिस दिन हम उस पहाड़ की तरफ जाने लगे, चूँकि वो काफ़ी फासले पे है, तो मैं जो ही बस्ती से बाहर निकलूँगी तुम वहाँ पे अपना गधा लेके या जो भी सवारी होगी वो आ जाना और मैं कहूँगी मुझसे तो चला नहीं जाता, तो आपसे पूछेंगे कि आप सवारी हमें किराए पे देते हैं, आप साथ चल पड़ना और मुझे तुम सवार कराना। उसके बाद मैं रास्ते में जाके तो सवारी से गिर जाऊँगी और फिर तुम मुझे उठा के अपने हाथों से सवारी पे बिठाना और फिर मैं तुम्हें बताऊँगी कि मैंने क्या करना है।
وہ دن آ گیا جس دن اس نے حلف اٹھانا تھا۔ دونوں میاں بیوی چلے، جب بستی سے باہر نکلے تو عورت نے کہا مجھ سے تو اب چلا نہیں جاتا، یہ پہاڑ بہت دور ہے۔ اس نے کہا شاید کوئی سواری مل جائے، کہنے لگی دیکھو سواری۔ تو وہ جو جگہ اپوائنٹڈ تھی وہاں پہ وہ آدمی کھڑا تھا، سواری لے کے، گدھا لے کھڑا تھا۔ انہوں نے اس سے پوچھا کہ کیا تم ہمیں پہاڑ تک لے چلو گے، کتنے دینار لوگے؟ اس نے کہا اتنے درہم یا دینار جو بھی تھے وہ طے ہو گئے۔ وہ جب سوار ہونے لگی، عورت کوشش کرے، سواری میں مشکل ہو رہی تھی سوار ہونے میں، اس آدمی نے اس کو جو تھا وہ ساتھ سہارا دیا اور اپنے ہاتھوں سے اس کو اٹھا کے گدھے پہ سوار کرا دیا۔ چلتے چلتے جب اس پہاڑ کے اوپر پہنچنے، اس کے قریب پہنچے پہاڑ کے، تو یہ عورت جو تھی مکر سے اترتے ہوئے یکدم گر گئی، اور اس نے اس وقت وہ دھوتی قسم کی چیز پہنی ہوئی تھی جس سے اس کا جسم بھی جو تھا وہ ننگا ہو گیا۔ اور اس آدمی نے جلدی سے اس کو اٹھایا تو یہ اس کو برا بھلا کہنے لگی کہ تم نے دھیان سے مجھے نہیں نیچے اتارنے میں مدد کی، تب میں گر گئی ہوں، اور تم نے مجھے دیکھا ہے، میرے جسم پہ بھی تمہاری نظر پڑ گئی ہے، بہت بری بات ہے، فلاں ہے، بہت غصے کا اظہار کیا۔ بہرحال وہ جب نیچے اتر گئی اور پہاڑ پہ گئی، اس کا خامند جو تھا وہ ساتھ تھا، وہاں جا کے اس نے کہا لو اب میں قسم کھاتی ہوں۔ تو اس نے حلف اٹھایا کہ مجھے آج تک سوائے آپ کے اور اس گدھے والے کے جو سواری والا تھا، اس کے علاوہ مجھے کسی تیسرے مرد نے ہاتھ نہیں لگایا۔ اب یہ قسم تو اس کی سچی تھی، واقعی اس کو زندگی میں یا خامد نے ہاتھ لگایا تھا یا اس گدھے والے نے ہاتھ لگایا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ علیم بذات صدور ہے، یہ سمجھنا چاہیے۔ جب اس نے یہ قسم کھائی تو دیکھا کہ فوراً وہ عورت جو تھی وہ وہاں پہ غرق ہوگی پہاڑ کے اندر۔ تو اس سے امام صاحب جو ہیں وہ یہ فرماتے ہیں کہ بندے کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میں جو چلاک اور ہوشیاری میں دکھا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ نہیں چلے گا۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے وہ رزق حلال چلتا ہے۔ یہ جو لوگ اس طرح کی باتیں سوچتے ہیں کہ جی میں لوگوں کو دھوکہ دے لوں گا، میں فراڈ کر لوں گا، میں لوگوں کو یہ جس طرح خاص طور پہ پراپرٹی ڈیلر جو ہوتے ہیں یہ لوگوں کو جعلی پراپرٹیاں دکھا کے لوٹ لیتے ہیں اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ جو ملاوٹ لوگ کرنے والے ہوتے ہیں، جو مہنگائی، جو اپنا مال بیچتے ہیں قسم کھا کے، میں نے اکثر دیکھا ہے دکاندار جو ہوتے ہیں، کپڑے والے، دیگر جوتے بیچنے والے، دیگر چیزیں، وہ عورتوں کو کہتے ہیں قسم کھا کے کہ آپا جی یہ میں اپنی خرید سے بھی جو ہے وہ آپ کو کم پہ دے رہا ہوں، جتنا کہ میں نے خریدا میں نقصان اٹھا رہا ہوں آپ کی خاطر، وہ سارا جھوٹ ہوتا ہے۔ یہ حرام کی کمائی جو ہے، اس سے جب حج کرو گے، جب عمرہ کرو گے، جب تم محفل میلاد کرو گے گھروں میں، میں نے بہت فراڈیے دیکھے ہیں لاہور میں، لاہور سے باہر بھی لوگ جو بالکل 2 نمبر کام کرتے ہیں اور پھر محفل میلاد کر لیتے ہیں، وہ تبلیغی جماعت پہ لے کے جاتے ہیں، تبلیغوں پہ چلے جاتے ہیں، مختلف قسم کی پگڑیاں رنگ برنگی پہن لیتے ہیں، لیکن عملی طور پہ دھوکہ، فراڈ اور دغا کرتے ہیں۔ تو یہ اللہ کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فضائی نصیب فرمائے۔ نعرہ ہم لگاتے رہیں گے، پاکستان کے دشمنوں کے دلوں میں تیر اور تلوار کی طرح یہ نعرہ لگتا ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔